बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप सब खैर वाफियत होंगे। चलते हैं इमरान खान साहब की 16 जुलाई 2025 वाले ट्वीट की जानिब, जिसमें इमरान खान साहब ने ये कहा था कि अगर मुझे जेल में कुछ होता है तो उसका जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ आसिम मुनीर होगा। ये बार बार हम आपको रिमाइंड करवाते हैं कि अगर इमरान खान साहब को कुछ भी होता है, यानी कुछ भी, आँख खराब होती है, सर में दर्द होता है, इमरान खान साहब को खुदा न खास्ता और कोई नुकसान होता है, तो इसका जिम्मेदार सिर्फ और सिर्फ आसिम मुनीर होगा, क्योंकि ये इमरान खान साहब ने 2025 में ही अडयाला जेल से पैगाम के जरिए बता दिया था। अब आते हैं अफगानिस्तान और पाक अफगानिस्तान की जंग के बारे में। पाक अफगानिस्तान की जंग क्या ये कैजुअल वाकया है या इसका बाकायदा माहौल बनाया गया था? इमरान खान साहब जेल में होते हुए भी तंबीह करते रहे, बार बार तंबीह करते रहे कि हमारे अफगानिस्तान दुश्मन नहीं है, हमारा अफगानिस्तान हमारे अफगानी भाई हैं, हमारे वो दुश्मन नहीं है, लेकिन जानबूझकर उनके साथ हमारे हालात खराब किए जा रहे हैं। आइए चलते हैं मुराद सईद की पहले गुफ्तगू सुनते हैं, उसके बाद इमरान खान साहब का मुकम्मल बयान आपके सामने रखते हैं। पहले मुराद सईद साहब की ये बात सुने, फिर उसके बाद इस पर बात करते हैं। बात भी नहीं है, हमारा कसूर क्या है कि पुख्तून है, हमने अमन की बात की है, हमने ये 2013 से पहले का स्वाद नहीं है, आज का स्वाद तो देख ले। मैं मीडिया को कहता हूँ कि खुदा के लिए यार, अस्पताल, कॉलेजेस, यूनिवर्सिटी, स्कूल, जेल के मैदान, सड़कें, मोटरवेज जो बनाए हैं वो लोगों को दिखाए कि इस स्वाद को बर्बाद कर रहे हैं, इस स्वाद के अमन को बर्बाद कर रहे हैं। हमारा आपकी लड़ाइयों में क्या काम है यार? नुमाइंदा मैं हूं, वोट लोगों ने मुझे दिया था, सूबे में हुकूमत मेरी है, लेकिन होता क्या है, मेरे फैसले आप करते हो, तुम कौन होते हो मेरे फैसले करने वाले? मैं इसलिए बार बार वार्न कर रहा हूं कि हालात उस तरफ ना जाए। और 3 चीजें मैं फिर से पहले से बता रहा हूं। नंबर 1 कि आपने कहा कि हालात ठीक है तो हमें ठीक हालात दिखाओ। आज मेरे बच्चे जो है वो स्कूल जाने वाले बच्चे यार, उनके ऊपर फायरिंग हुई है, स्कूल के वैन के ऊपर फायरिंग हुई है। हम कहते हैं रोजाना के दुश्मन के बच्चों को पढ़ाना है यार, उनको बाद में पढ़ा लीजिएगा, पहले मेरे बच्चों को तो पढ़ने दो। ये जुर्म है ये बात करना। तो हमने अपने बच्चों के मुस्तकबिल के लिए, हमने अपने स्वाद के मुस्तकबिल के लिए, पुख्तूनख्वा के मुस्तकबिल के लिए खड़े होना है, आवाज उठानी है, हमने बात करनी है। आपने कहा ना कि अमन है, हमें हमारा अमन दे दो। हमने तो पूरा स्वाद दिया था। कभी किसी ने पिछले 5-8 सालों में एक वाकया सुना था? कभी किसी ने सुना था कि हमारा अमन बर्बाद है? दुनिया आ रही थी, हमारी मिसालें दे रही थी। 60 अरब का सिर्फ ईद के 3 दिनों में हमारा बिजनेस हुआ था। हमारा बिजनेस भी तबाह, हमारे घर भी तबाह, स्कूल बच्ची नहीं। ये मुराद सईद साहब की कुछ बातें थी जो कि बिल्कुल ही हमारी मौजूदा एस्टेब्लिशमेंट मिलिट्री जर्नल्स को बिल्कुल ही नागवार गुजरती थी। इसीलिए उसे रूपोश कराकर और आईएसआई को ये टास्क दिया था कि इससे एलिमिनेट किया जाए। इसीलिए इमरान खान साहब ने मुराद सईद साहब को मंजर आम से हटा दिया था कि जब तक मेरा हुक्म ना आए तब तक मंजर आम पर नहीं आना। इसीलिए आज तक, जब से 18 मार्च 2023 को जब इमरान खान साहब को डेथ ट्रैप बिछाया गया था इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तब से मुराद सईद साहब मंजर से गायब है। इमरान खान साहब की स्ट्रिक्टली हिदायत है कि आपको मंजर आम पर नहीं आना, क्योंकि ये तुमको नहीं छोड़ेंगे। और ये मुराद सईद साहब बार बार चिल्लाते रहे, चीखते रहे, सवाल पूछते रहे कि हमारा अमन कहाँ है, हमारा बिजनेस कहाँ है, हमारा पुरअमन इलाका सवात कहाँ है। मैं नुमाइंदा हूं, मैं आपसे सवाल करूंगा, हम तुम्हारी जंग क्यों लड़ें, या आप दूसरों की जंग क्यों लड़ते हो? हमारा आपकी जंग से क्या ताल्लुक है? ये सवाल, कुछ ऐसे सवाल जो चुपते सवाल हैं, ये मुराद सईद साहब बार बार प्रेस कॉन्फ्रेंसेस करके चीख कर ये पूछता था। इसलिए इन सारे जर्नल्स को, इन सारे मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के लोगों को जो कि डॉलरों की जंग लड़ते हैं, उनके बहुत नागवार गुजरते थे। इसीलिए आज मुराद सईद जलावतनी या फिर रूपोशी की जिंदगी गुजार रहा। ये सिर्फ पीटीआई की क़यादत नहीं कहती थी। आइए चलते हैं नून लीग की क़यादत, जो कि अब इस वक्त मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के साथ सेम पेज पर है, कंधा कंधे से मिलाकर खड़ी है और फील्ड मार्शल की तारीफें करते हुए नहीं थकती। वो क्या कहते थे? ख्वाजा आसिफ का असेंबली में खड़े होकर बयान सुनिए कि मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट किस तरह से पाकिस्तान के आइन को वायलेट करती है, पाकिस्तान के लोगों की जो बेबूद फलाह है उसे किस तरह से तबाह करती है, सिर्फ डॉलरों के लिए। ये सुनिए ख्वाजा आसिफ का बयान, फिर आपको इमरान खान साहब का मुकम्मल स्टेटमेंट सुनाते हैं। ये ख्वाजा आसिफ क्या कह रहे हैं? हमने उन 2 जंगों में कोई इस्लाम के लिए या मजहब की मोहब्बत के लिए शिरकत नहीं की थी। दोनों डिक्टेटरों को लेजिटिमेसी चाहिए थी और एक सुपर पावर की जो है ताईद चाहिए थी, इसलिए हमने की थी। वन शुड बी वेरी क्लियर अबाउट इट कि वो जहाद था, कोई जहाद वाला नहीं था।
وہ ایک سپر پاور کی جنگ تھی, اس کے لیے ہم نے اپنا کریکولم چینج کر دیا. آج تک وہ کریکولم دوبارہ نہیں ہم بحال کر سکے. جو فارم یہ دو ڈکٹیٹرز کو کیا چاہیے تھی؟ لیجیٹمیسی چاہیے تھی, کہ سپر پاور کی یعنی امریکہ کی بیکنگ چاہیے تھی اور امریکہ کی طرف سے لیجیٹمیسی چاہیے تھی. اسی لیے یعنی یہ امریکہ کے کہنے پر 2 مرتبہ افغانستان سے لڑ چکے ہیں. اور آج کے بارے میں کیا خیال ہے خواجہ آصف صاحب؟ آپ فارم 47 سے اسٹیبلشمنٹ کی حکومت میں بیٹھے ہوئے ہیں, اسٹیبلشمنٹ کی کرم نوازی سے اسمبلی میں آج بھی بیٹھے ہیں. آپ آج کیا آپ کا خیال ہے اس کے بارے میں؟ کیا اس موجودہ ننگے بادشاہ کو بھی لیجیٹمیسی کی ضرورت ہے, یا پھر اس نے کچھ ایسے وعدے کر کے آئے ہیں امریکہ کے سامنے جو کہ وہ پورے کرنے ہیں, یا وہ پورے نہیں کر پا رہا, اسے بہانوں میں چھپایا جا رہا ہے؟ اور آگے سنیے یہ کیا کہہ رہا ہے. یہ کوئی جہاد وغیرہ نہیں کرتے, یہ صرف لیجیٹمیسی کے لیے, یہ ڈالروں کے لیے جنگ لڑتے ہیں. میں نے اور یہاں پہ بہت سے لوگوں نے 60 کی اور 70 کی دہائی میں پڑھا. یہ فیتھ یونٹی ڈسپلن نہیں, پاک قائد نے کہا تھا, یونٹی فیتھ ڈسپلن کہا تھا. یہاں تک مائکرو قسم کی چینجز جو ہیں اس ملک کے جو ایتھوس تھا, پولیٹیکل ایتھوس تھا, ریلیجس جو ایتھوس تھا, اس کو امینڈ کیا گیا, اس میں چینجز کی گئی کیونکہ ہم نے ایک میڈ ان امریکہ جہاز رکھا تھا. یہ خواجہ آصف کا اسمبلی میں کھڑے ہو کر بیان تھا کہ ہم کسی بھی اسلامی طریقے سے یا کسی بھی پاکستانی مفاد کے لیے افغانستان سے 2 مرتبہ جنگ کر چکے ہیں. کوئی بھی پاکستان کا اس میں مفاد نہیں تھا, پاکستان کے لیے کوئی بھی یا وہاں سے افغانستان سے کوئی بھی پرابلم کریٹ نہیں ہو رہا تھا. صرف آئیے اب چلتے ہیں, عمران خان صاحب نے اپنی قید کے دوران افغانستان اور پاکستان کے معاملات پر کیا گفتگو کی تھی, اس کا مکمل آپ کو پیش کرتے ہیں بیان. افغانوں اور قبائلی عوام کے ساتھ بھی 9 مئی کی طرز پر ہی ایک فالس فلیگ رچایا جا رہا ہے. جب سے عاصم منیر کو چارج ملا ہے, افغانستان کے ساتھ تعلقات جان بوجھ کر بگاڑ رہا ہے اور انہیں مسلسل پاکستان سے جنگ کرنے پر اکسایا جا رہا ہے تاکہ موجودہ افغان حکومت کے خلاف لابی کو خوش کیا جائے اور مغرب کے سامنے ایک نجات دہندہ بننے کی کوشش کی جائے. آپ نے دیکھا ہوگا کہ ڈونلڈ ٹرمپ نے کچھ اس قسم کی تعریفیں موجودہ فیلڈ مارشل کی تھی کہ یہ نجات دہندہ ہے وغیرہ وغیرہ. یعنی اس کی پرانی خواہش ہے ہمارے فیلڈ مارشل کی کہ ٹرمپ میری یا مغرب مجھے مجاہد کے طور پر دیکھے. سب سے پہلے افغان حکومت کو سنگین دھمکیاں دی گئی, پھر مذہبی, اخلاقی اور پناہ گزینوں کے عالمی حقوق کی خلاف ورزی کرتے ہوئے 3 نسلوں سے پاکستان میں مقیم افغان بھائیوں کو دھکے دے کر ملک سے نکالا گیا. اس کے بعد افغان کی سرزمین پر حملے کیے گئے اور اب یہ کہہ کر کہ دہشت گرد آیا گئے ہیں, قبائلی علاقوں میں آپریشن لانچ کر دیا گیا. یعنی پہلے انہیں افغانستان کے لوگوں کو ہیوملیٹ کیا گیا, پھر یہ کہہ رہے ہیں کہ ابھی قبائلی علاقوں میں دہشت گرد آ گئے اور پھر قبائلی علاقوں میں ایک آپریشن لانچ کر دیا گیا. یہ بات 13 سے پہلے کی بات ہے. ان پالیسیوں کی وجہ سے ہر جانب ہمارے ہی لوگ شہید ہو رہے ہیں. پولیس اہلکار, فوجی اور عام بے گناہ لوگ جو شہید ہو رہے ہیں سب ہمارے اپنے ہیں. اس طرز عمل سے کبھی امن قائم نہیں ہوتا. پائیدار امن ہمیشہ بات چیت سے قائم ہوتا ہے. اب افغانی اور قبائلی علاقوں میں امن کے قیام کے لیے 3 فریقوں کو ساتھ لے کر چلنا ناگزیر ہو گیا ہے. سب سے پہلے پاکستان کے قبائلی علاقوں کی عوام, دوسری افغانی حکومت اور تیسرا افغانی عوام. ان 3 فریقین کے مدد کے بغیر کوئی کامیاب آپریشن یا پائیدار حل نہیں ہو سکتا. یہ عمران خان صاحب نے ایک سجیسٹ دی تھی. خیبر پختونخوا میں جو کچھ کرنے کی کوشش ہے وہ صرف تحریک انصاف کو کمزور کرنے اور غیر مقبول کرنے کے لیے کوششیں کی جا رہی ہیں. ملٹری آپریشن سے دہشت گردی مزید بڑھتی ہے اور جب پولیس اسی بڑھتی ہوئی دہشت گردی کو کنٹرول کرنے میں لگی ہوتی ہے تو گورننس اور امن امان کا بیڑا غرق ہو جاتا ہے. ایسی ہی پالیسی ANP کی حکومت کے دور میں بھی بنائی گئی تھی. یعنی عمران خان صاحب نے یہ تنبیہ کی کہ اگر آپ اس قسم کی پالیسیاں کریں گے تو افغانستان سے دہشت گردی بھی آئے گی, ہمارے امن جو قبائلی علاقے میں امن ہے وہ بھی برباد ہوگا. لیکن ان جرنلز کو, ان ملٹری اسٹیبلشمنٹ کے چند جرنلز کو ڈالرز کے علاوہ کچھ بھی نظر نہیں آتا. یہ جرنلز جب اپنے مالکان سے ملتے ہیں تو آپ دیکھ سکتے ہیں کہ اس تصویر میں کس قسم کی بھیگی بلی یا بلی کے سامنے چوہا بیٹھا ہو, اس طرح سے وہ ان سے ملتے ہیں. وہاں پہ مشرف کھڑا ہے, نیچے رائل شریف کھڑا ہے اور جنرل باجوہ بھی کسی جنرلز کے, امریکی جنرلز کے ساتھ وائٹ ہاؤس میں یا کہاں پہ یعنی پینٹاگون میں کھڑا ہے. اور یہاں پہ عاصم منیر صاحب بھی آپ کو نظر آئے اور کچھ دوسرا بھی پرویز کیانی وغیرہ بھی آپ کو نظر آ رہے ہیں. یہ جنرلز ہیں, یہ پاکستانی جنرلز ہیں, وہاں پہ ملا کر یعنی اپنی پالیسی وہاں پہ بتا کر آتے ہیں. یعنی جو یہ وعدے کرتے ہیں وہ پھر ڈیلیور بھی کرتے ہیں, چاہے وہ اس کی قیمت پاکستان کے عوام کی خون ہو, پاکستان کی امن کی قیمت ہو, پاکستان کی معیشت ہو, پاکستان کی غریب عوام ہو, پاکستان کے بچے ہوں, پاکستان کے بوڑھے ہوں, پاکستان کی عورتوں ہوں, خواتین ہو, نوجوان ہو, یعنی انہیں مسنگ پرسن کرنا, انہیں گولیاں مارنا, ان کے مال و دولت کی دھجیاں اڑانا, ان کے بزنس تباہ کرنا, پاکستان کی سرزمین کو گرم توے کی طرح کر دینا. پھر
ये जर्नल्स अपने वादे पूरे करने के लिए इस पाकिस्तान को जहन्नम बना देते हैं, जो कि 78 साल से ये बनाते आ रहे हैं। अब यही जर्नल्स फिर तालिबान के पीछे पड़ गए और तालिबान के बारे में इनकी पुरानी राय क्या है, आइए चलते हैं मुशर्रफ का बयान सुनते हैं। मुशर्रफ ने तालिबान के बारे में बयान देते हुए कहा था कि तालिबान हीरोज हैं हमारे, पहले मुशर्रफ के दौर के हमारे हीरो थे। फिर जनरल हमीद गुल साहब, जो कि इस वक्त इस दुनिया में नहीं है, यानी ये DGISI रहे हैं, मंगल बाग अच्छा आदमी है, बैतुल्लाह मसूद मुहिब्बुल वतन पाकिस्तानी और असल मुजाहिद है। ये बात है फेज जनरल हमीद गुल साहब की। और उसके बाद मेजर आमिर ने क्या कहा था, फाटा में पहला धमाका 2002 में हुआ था और हमने ऑपरेशन 2001 में शुरू किया था CIA के कहने पर। यह जनरल आमिर कह रहा है 2003-04 की बात है। उसके बाद जनरल शाहिद क्या शाहिदी दे रहे थे, फाटा में अमन था, बिला वजह हमने फाटा पर चढ़ाई की, यानी CIA के कहने पर हमने खामखा ऑपरेशन शुरू किया। ये एक दूसरे को गवाही दे रहे हैं। उसके बाद कर्नल इमाम क्या कह रहे हैं, तालिबान को पैदा ही हमने किया। ये सुनिए, मैंने 95,000 तालिबान को ट्रेन किया है, मेरे साथ कर्नल भी थे। ये कर्नल इमाम कह रहे हैं कि मैंने 95,000 तकरीबन 1 लाख तालिबान को ट्रेन किया है और मेरे साथ पाकिस्तानी मिलिट्री एस्टेब्लिशमेंट के जनरल कर्नल भी होते थे। उसके बाद जनरल दुरानी का क्या कहना है, तालिबान बनाना हमारी जरूरत थी। और आखिर में जनरल बाजवा की बेबसी देखे कि हमने 40 साल पहले जो बोया था वो काट रहे हैं। जनरल बाजवा ने कहा कि 40 साल से हमने इन तालिबान को बनाया है और उसी का ही फल काट रहे हैं। यानी ये तालिबान हमने बनाए थे CIA के कहने पर, अफगानी की मदद करने के लिए, रशिया को कमजोर करने के लिए। पहले ये हमारे लिए मुजाहिद थे, अब हमारे ही दुश्मन बन गए। और मौजूदा दौर की क्या सूरत हाल है, मौजूदा बादशाह इन्हें क्या देख, चलकर सुनाते हैं। पाकिस्तान की अदलिया की बात भी थोड़ी बहुत कर देते हैं। पाकिस्तान की अदलिया की पस्ती ये हो गई है कि पाकिस्तानी सुप्रीम कोर्ट ने इमरान खान साहब की दरख्वास्त, जो कि इंटरनेशनल अल शिफा इंटरनेशनल में मुंतकिली के लिए दरख्वास्त की गई थी अलीमा खानम की जानिब से, उससे रद्द कर दिया है। उसको सुनने के लायक ही नहीं समझा कि कोई और शिकायत है तो दर्ज करें, यानी ये हम नहीं सुन सकते। ये याया अफरीदी की बेबसी बता रही है कि इस मुल्क में मुकम्मली अदलिया तबाह बर्बाद हो गई और सारे जजेस डरते हैं। आपने देखा होगा सोहेल अफरीदी का सलाम तक डोगर ने नहीं दिया था, यानी आसिम मुनीर से इतना बराह रास्त डरते हैं कि किसी आदमी के सलाम के जवाब भी नहीं देते। ऐसा ना हो कि कुछ हमें फिर आसिम मुनीर कह दे। यानी ये हालत होगी अदलिया की। लतीफ कोसा, बैरिस्टर गोहर और सलमान अकरम राजा, ये प्रेस कॉन्फ्रेंस, इन लोगों ने मीडिया टॉक की है सुप्रीम कोर्ट के बाहर। ये क्या कह रहे हैं, इनको बाद में ये चीज नजर आई है कि ये लतीफ कोसा की बात सुनिए, फिर इस पर बात करते हैं। इस तायद की इंतहा है। इस यानी आप अंदाजा करें कि ये एक मैटर फेमिलियर होने के नाते से चीफ जस्टिस इज द फादर ऑफ द एडमिनिस्ट्रेशन ऑफ जस्टिस। अगर इतनी बेबसी आ गई है कि सुप्रीम कोर्ट के चीफ जस्टिस की भी के उनके सामने जो एक मुकदमा जो कि जेर तजवीज है, अभी उन्होंने उसको साइलेंट एडजन किया है, वो जिंदा है और मौजूद है रिकॉर्ड पर, और उसमें अगर ये मर जाता है तो हमें वकालतनामा और लेटेस्ट इंस्ट्रक्शन लेने के लिए अगर मुलाकात का भी वो नहीं करवा सकते तो मेरे ख्याल में इस ऐवान को ताला लगा दें सुप्रीम कोर्ट। अगर वो किसी की जिंदगी और उसकी सेहत के बारे में भी इतनी बेबसी का इजहार करते हैं तो फिर बंद कर दें इन ऐवानों को, फिर अवाम जाने और फिर जो है पाकिस्तान जाने। हम तो इनकी शील्ड भी होते हैं, हम शॉक ऑब्जर्वर भी होते हैं, हम ये कहते हैं बाबत करवाते हैं कि आइए आइन और कानून के मुताबिक चलें, और हमारे ऊपर स्टॉलिंग भी होती है कि इतने बड़े बड़े वकील हैं कि केस तक तो लगवा नहीं सकते हैं और ये जो है बुनियादी हकूक के जो है तहफ़्फ़ुज़ नहीं करवा सकते हैं। तो मुझे बताइएगा कि हमारे पास इसके अलावा क्या और चॉइस रह जाती है कि आपसे हम ये अपना बयानिया ये जो है जाहिर करें कि ना इसमें कोई सियासत है, ना इसमें कोई वकालत का ताल्लुक है। अगर आपका 2023 के 24 अगस्त 2023 के एक ऑर्डर पर इंप्लीमेंटेशन आपने हिम्मत करी ली कि 11 फरवरी 2026 को आपने जो है फ्रेंड ऑफ द कोर्ट भेजकर और अटॉर्नी जनरल साहब को बुलवाकर आपने एक ऑर्डर कर ही लिया, और फ्रेंड ऑफ द कोर्ट की जो रिकमेंडेशन बड़ी कैटेगोरिकल और क्लियर है। ये चारों चीजें जो मैंने अर्ज की हैं, शिफा में शिफ्ट करने की, उनके जाती मालिक को एसोसिएट करने की, फैमिली की मुलाकात की और वकला को मिलने की। ये है इस वक्त याया अफरीदी की हालत कि एक मरीज को शिफ्ट करने के लिए रिकमेंडेशन भी नहीं दे सकते। और आप देखें कि पाकिस्तान इस वक्त 138 नंबर पर नहीं है, 140 में से 140 नंबर पे है, यानी पिछले नंबर पे, ये बराह रास्त पहले नंबर पे है पिछली जानिब से। यानी ये अदलिया का मयार रह गया है पाकिस्तान में। इतनी बेबस हो गई है कि चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान कह रहा है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट में जाओ, मेरे पास आपके सुनने के लिए कुछ भी नहीं। यानी इतनी फस्तायत और इतना खौफ है मौजूदा बादशाह का इस चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान पर। इसलिए कहते हैं अगर मेरिट पर आओगे तो मेरिट पर फैसले कर सकोगे, अगर मेरिट पर नहीं आओगे, किसके जूते तलवे चाट कर आओगे, चीफ जस्टिस बनोगे, तो इस किस्म की आपको अहकामात, गैर कानूनी अहकामात मानने पड़ेंगे। और ये सरासर गैर कानूनी, इंसानी हकूक की खिलाफ वर्जी, गैर कानूनी, पाकिस्तान किसी इखलाकियात, किसी कानून, किसी आइन को
آئین کے برعکس یہ باتیں کہی جا رہی ہیں. آپ کو پتا ہوگا جب نواز شریف کی پلیٹلیٹس گر رہے تھے تو اطہر من اللہ اس وقت چیف جسٹس آف اسلام آباد ہائی کورٹ تھے. اس وقت عمران خان صاحب سے براہ راست چیف جسٹس اطہر من اللہ اسلام آباد ہائی کورٹ نے کہا تھا کہ اگر آپ گارنٹی دیں تو نواز شریف کو کچھ نہیں ہوگا تو ہمیں کوئی اعتراض نہیں. آپ گارنٹی دیں نواز شریف کی جان کی تو ہم نواز شریف کو باہر نہیں جانے کی اجازت دے رہے ہیں. اس وقت کے چیف جسٹس اطہر من اللہ اس وقت عمران خان صاحب سے اس کی جان کی نواز شریف کی جان کی عمران خان صاحب سے گارنٹی مانگ رہے تھے. اب یہ ججز کے ضمیر، اب یہ ججز کے لیے قانون آئین کہاں مر گئے ہیں؟ کسی قانون کی بات نہیں کر رہے، کسی آئین کی بات نہیں کر رہے، کسی اخلاقیات کی بات نہیں کر رہے، کسی انسانیت فنڈامنٹل رائٹس کی بات نہیں کر رہے، کسی کی بھی اخلاقیات بالکل ان کے ضمیر مر چکے ہیں. یہ صرف اور صرف عاصم لا چل رہا ہے اور عاصم منیر اسی لیے غصے میں کہتا ہے کہ اب میں تم کو دکھاؤں گا، ہر طرف عاصم لا نظر آئے گا. واقعی ہمیں کورٹس میں بھی عاصم لا نظر آئے، پولیس کردی میں بھی عاصم لا نظر آ رہا ہے، سڑکوں پر گولیاں چلاتے ہیں تو وہاں پہ بھی عاصم لا نظر آ رہا ہے. اگر بینکس میں جاؤ تو انٹرسٹ کا اتنا ریٹ بڑھ گیا ہے وہاں پہ بھی عاصم لا نظر آ رہا ہے. یعنی ہر جگہ پر بارڈر پہ جاؤ تو عاصم لا نظر آ رہا ہے، ریلوے میں جاؤ تو عاصم لا نظر آ رہا ہے، پولیس میں جاؤ تو عاصم لا، فوج میں جاؤ تو عاصم لا، یعنی نادرا میں جاؤ تو عاصم لا، پیٹرول پمپ پہ جاؤ، یعنی ہر جگہ پہ جاؤ تو صرف اور صرف عاصم لا نظر آ رہا ہے. اور عمران خان صاحب نے اسی لیے کہا تھا کہ یہ مینٹلی ڈس آرڈر بندہ ہے اور یہ ملک کو تباہ و برباد کر لے گا صرف اور صرف اپنے پاور کو بچانے کے لیے. یہ ساری انٹرنیشنل قوتوں کے لیے کمپرومائز ہو چکا ہے کیونکہ اس کے اتنے بڑے گناہ ہو گئے ہیں. یہ کمپرومائز نہیں ہوگا تو اسی دن ہی یہ مارا جائے گا، اسی دن ہی اس کا تختہ الٹا کر دیا جائے گا. اس لیے اتنا ہی کمپرومائز ہے جتنا اس سے ہونا چاہیے. اگر تھوڑی بھی اس نے لچک دکھائی، پاکستان کی ہمدردی کی، پاکستان کی عوام کے لیے ہمدردی دی، اس کے ذہن میں تھوڑی بھی آئی تو انٹرنیشنل اسٹیبلشمنٹ اسے دبوچ کر رکھ دے گی. اس لیے اتنا ہی کمپرومائز ہے کیونکہ اس کے بہت سارے بڑے جرائم ہو چکے ہیں اور وہ ایکسپوزڈ بھی ہیں. ایسا نہیں ہے کہ وہ چھپ چھپا کر جرائم کر رہا ہے، اور پوری پاکستان کی ملٹری جو اس سے خفا ہے وہ بھی دیکھ رہی ہے کہ کتنا بڑے جرائم کا مرتکب بنتا جا رہا ہے. اور آگے بھی یہ کوئی سلسلہ رکا نہیں ہے، ابھی بھی کر رہا ہے. اور افغانستان کے ساتھ یہ کشیدگی اس کی ایک بہت بڑی وجہ اور کڑی بھی ہے. اللہ کرے ان ساری فسطائیت، ان ساری جبری گمشدگیوں، ان ساری لاقانونیت سے پاکستان کو جلد از جلد رہائی ملے. خاص طور کے موجودہ فیلڈ مارشل سے ہمیں ظالم سے نجات ملے اور عمران خان صاحب کی صحت اور رہائی جلد از جلد ہو. ان ساری دعاؤں کے ساتھ مجھے یہاں سے اجازت دیجیے. اپنا بہت سارا خیال رکھیے، اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.